बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, जैसे ही इंसान ने तरक्की की और जदीद टेक्नोलॉजी का दौर आया, उससे हमें एक से बढ़कर एक सहूलत मिल गई। लेकिन बाज़ औक़ात होता यह है कि यही टेक्नोलॉजी हमारे लिए मुश्किलात का बाइस भी बन जाती है और हम देखते ही देखते वो काम कर देते हैं जिसका हम कोई सोच भी नहीं सकते। हम में से कोई भी शख्स उस बात को सोच भी नहीं रहा होता। ऐसा ही कुछ एक वाक़या सामने आया और बड़ा ही खौफनाक है और बड़ा ही ख़तरनाक वाक़या है, क्योंकि हम में से अक्सर जो हमारे बच्चे हैं वो ऑनलाइन वीडियो गेम्स खेलते हैं, जिसके बाद हम अक्सर उन वीडियो गेम्स के मनफी नताइज भी देखते हैं। कभी कोई बच्चा अपने ही पेरेंट्स को पबजी गेम खेलते खेलते अपने ही पेरेंट्स को कत्ल कर देता है, तो कभी ज़हरा काज़मी जैसे केसेस सामने आ जाते हैं। और उसके बाद कभी ऐसा होता है कि वो बेचारी बच्ची तो गेम खेलती थी, लेकिन उसे क्या मालूम था कि गेम खेलने वाले का आगे जो सोच क्या है, उसका इरादा क्या है। और वो हुआ कि मेहदी अली काज़मी साहब आज तक अपनी बेटी के लिए जंग लड़ रहे हैं और जिस तरह उसको ले जाया गया वो आप सबके सामने है। लेकिन अब एक ऐसा वाक़या पेश आया है जिसने हिला के रख दिया है दो ममालिक को। यानी कि एक पाकिस्तानी लड़की है, हैदराबाद से उसका ताल्लुक़ है। मुकम्मल डिटेल आपके सामने मैं रख देता हूँ ताकि आप इस पूरे केस को समझें और फिर वालिदैन जिनके बच्चे या बच्चियाँ वीडियो गेम्स खेलते हैं, वो इस वीडियो को ज़रूर फॉलो करें। अच्छा, एक लूडो गेम है जो ऑनलाइन खेली जाती है। वो हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाली इकरा जीवानी जिसका नाम है, ये बच्ची खेलती थी। इसकी उम्र महज 19 बरस है। आप ये कह लीजिए, पेरेंट्स का ये मानना है कि ये बच्ची कम सिन है, इसकी उम्र जो है वो बालिग नहीं है, बल्कि गेम खेलती थी। सितंबर 2022 में अचानक से ये बच्ची लापता हो गई। अब लापता हुई, पेरेंट्स की जानिब से मुकदमा अगवा का दर्ज करवा दिया गया और किसी को कुछ खबर ही नहीं हुई कि लड़की आखिरकार चली कहाँ गई। आसमान खा गया या ज़मीन निगल गई, किसी को कुछ मालूम नहीं था। लेकिन उसी दौरान जब पेरेंट्स थानों कचहरियों में धक्के खाते फिर रहे थे, उस वक्त ये लड़की हैदराबाद से बजरिया फ़्लाइट कराची पहुंचती है और फिर कराची से अगली फ़्लाइट वो लेती है और वो दुबई चली जाती है। जब वो दुबई पहुंचती है तो वहाँ से वो एक नए सफ़र का आगाज़ कर देती है और वो सफ़र होता है काठमांडू, नेपाल का। यहाँ पर आप रुक जाइए, अब पूरी आपको स्टोरी समझ आना शुरू हो गई होगी। हैदराबाद से कराची, फिर कराची से दुबई और दुबई से नेपाल, नेपाल का शहर काठमांडू, वहाँ पर वो पहुँचती है। तो वहाँ पर एक भारतीय शहरी जिसका नाम है मुलायम सिंह यादव, वो भी वहाँ पर पहुँच जाता है और इन दोनों की मुलाकात होती है। अब ये आप सोच रहे होंगे कि इनकी मुलाकात कैसे हुई। तो इनकी मुलाकात ऐसे होती है कि लूडो ये खेलते थे, ऑनलाइन ये खेलते थे और लूडो के ज़रिए इनका आपस में ताल्लुक़ बन गया और वही ताल्लुक़ आपस में इश्क में तब्दील हो गया। अब आप कहेंगे कि ये इश्क जो हो गया तो फिर तब्दील क्या हुआ और उसके बाद हुआ क्या मामला, तो वो भी मैं आपको समझाता हूँ। इस लड़के ने लड़की को सुहाने ख्वाब दिखाए। लड़के ने कहा कि मैं मुसलमान हूँ और IT इंजीनियर हूँ। अब लड़की की बात समझ में आई, उसने कहा चलो ठीक है, अच्छी बात है, एक IT इंजीनियर है, ऊपर से मुसलमान भी है, तो अब यहाँ पे मेरे लिए कोई मसला नहीं होगा। और फिर वो लड़की इसके झांसे में आ गई और दोनों आपस में एक दूसरे से मोहब्बत करने लग पड़े। और फिर लड़की ने फैसला कर लिया कि उसने अपनी मोहब्बत को पाना है, क्योंकि लड़का पाकिस्तान आ नहीं सकता था, ये नेपाल जा सकती थी, तो इसीलिए ये नेपाल चली गई। इससे पहले भी 2002 में भी गालबन इसी तरह का एक वाक़या पेश आया था। तो फैसलाबाद की एक लड़की ऐसे ही वो नेपाल के ज़रिए इंडिया चली गई थी। अच्छा, जब वो पहुंचती है वहाँ पे इनकी मुलाकात हो जाती है और ये लड़की को जो मुकामी नाम देता है और उसका नाम जो इसने रखा है उस नए नाम के साथ इसको वहाँ से इंडिया में एंटर करवा देता है। अब दोनों की मोहब्बत है, एक दूसरे मोहब्बत करते हैं। अब लड़की को वहाँ पर जाके मालूम हुआ कि भाई साहब जो इंजीनियर नहीं है बल्कि सिक्योरिटी मुलाजिम है, वहाँ पे कोई जॉब करते हैं, सिक्योरिटी गार्ड की जॉब करते हैं। और उसने वहाँ पर ये लेकर इसको बेंगलोर पहुँचता है। बेंगलोर पहुँचने के बाद इसका नाम जो है वो भी तब्दील कर दिया जाता है और नाम इसका लड़की का नया रखा जाता है और उस नए नाम पर ही इसको रावा यादव नाम रखा उसने और उस नए नाम के साथ उसने उसका राशन कार्ड भी हासिल कर लिया।
اب یہ ہنسی خوشی یہاں پر رہنے لگ جاتے ہیں اور ان کی نئی زندگی کا آغاز ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ سٹوری میں ٹویسٹ کب آتا ہے؟ ٹویسٹ کب آتا ہے؟ تب آتا ہے جب لڑکی پکڑی جاتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ لڑکی پکڑی کیسے گئی، وہ بھی ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ لڑکی کیسے پکڑی گئی۔ پہلے تھوڑا سا میں اس کے شوہر کا تعارف کروا دیتا ہوں۔ یہ معاملہ ہے، اس کے جو شوہر ہے 26 سال اس کی عمر ہے، ملائم سنگھ یادو اس کا نام ہے، تعلق بھارت کی ریاست اتر پردیش سے ہے، اور اس کو بھی اب اریسٹ کر لیا گیا ہے۔ جو اقرا جوانی ہے اس کو غیر قانونی طور پر اپنے پاس پناہ دینے کے الزام میں لڑکی بھی پکڑی گئی۔ پکڑی ایسے گئی کہ جب لڑکی نے کچھ مہینے گزارے، ظاہر ہے انسان جب وقت گزارتا ہے تو جب چیزیں کھلتی ہیں، جب پریکٹیکل لائف آتی ہے تو پھر آپ کو چیزیں سمجھ آنا شروع ہو جاتی ہیں کہ بھائی صاحب میں نے یہ کیا کر دیا۔ یہ کوئی بھی ملک ہو سکتا ہے، یہ اس میں کوئی نیشنلٹی کا معاملہ نہیں ہے۔ ظاہر ہے ان دو لڑکیوں، ایک لڑکی اور لڑکے کی عشق اور دوستی کا معاملہ ہے، اور جب لڑکی کو سمجھ آیا کہ یار یہ میں کیا کر رہی ہوں، تو اس نے وہاں سے پاکستان میں اپنے پیرنٹس کے ساتھ کانٹیکٹ کرنا شروع کر دیا۔ اب جب کانٹیکٹ ہونا شروع ہوا تو آپ کو معلوم ہے پاکستان اور انڈیا کے جو پولیٹیکل مسائل ہیں آپس میں ایک دوسرے کے اوپر گہری نظر رکھی جاتی ہے، تو جب اس نے یہ رکھا تو ان کی خفیہ ایجنسیوں کو اس واقعے کی بھنک پڑ گئی کہ یار یہ کون بندی ہے، یہاں سے اچانک سے اس کا راشن کارڈ بھی بنتا ہے، اور اس کے بعد یہ پاکستان میں کس سے رابطہ کر رہی ہے۔ اور اس کے بعد جب اس کو وہاں کی ایجنسیز نے انویسٹیگیٹ کرنا شروع کیا اور معاملہ کھلا، یہ تو پاکستان کی لڑکی ہے، اور اس کے بعد وہ ایجنسیز حرکت میں آئیں اور انہوں نے جوانی کو پاکستان میں اپنے رشتہ داروں سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش کے الزام میں گرفتار کر لیا، اور اس کے بعد وہ اس وقت بنگلور کی ریاست میں، جو ان کی بنگلور کا جو جیل ہے اس میں وہ قید ہے، اور اس طرح جو ملائم یادو ہے، جو ملائم سنگھ یادو ہے، اس کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ اب پولیس ایک بات اور سوچ رہی، پولیس کہتی کہ اتنا لمبا سفر کیا، حیدرآباد سے کراچی، کراچی سے دبئی، اور دبئی سے نیپال، اس کے لیے کہیں سے فنڈز بھی تو جنریٹ ہوئے ہوں گے، رقم کہاں سے آئی، اس بات کی بھی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ لیکن اتنا ضرور یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو لڑکے نے ٹکٹس جو ہیں آن لائن بکنگ کروائی، اس لڑکے کی جانب سے کروائی گئی جو ملائم سنگھ یادو ہے۔ اس کے بعد جو یادو کو یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ جوانی پاکستان سے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ پولیس کے مطابق لوڈو کے شوقین یادو کی جوانی سے ملاقات ایک موبائل گیمنگ ایپلیکیشن پر ہوئی اور ان دونوں کو محبت ہو گئی۔ یہ اب انڈین پولیس کا موقف ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ظاہر ہے آفیشیل موقف ہے ان کا، وہ یہ کہتے ہیں کہ یادو کو معلوم نہیں تھا کہ جوانی پاکستان سے ہیں۔ بعد میں جب انہیں معلوم ہوا کہ وہ پڑوسی ملک میں حیدرآباد سے ہیں تو انہیں نیپال کے شہر کھٹمنڈو میں آنے کو کہا، جہاں ہندو رسومات کے مطابق دونوں نے شادی بھی کی۔ شادی کے بعد وہ دونوں سرحد پار کر کے انڈیا کی شمالی ریاست بہار پہنچے، اور اس کے بعد وہاں سے وہ کرناٹک کے شہر بنگلور واپس آئے، جہاں وہ کرائے پر رہتے تھے، اور 7 سال سے ایک سیکیورٹی گارڈ کے طور پر یہ لڑکا کام بھی کر رہا تھا۔ اس کے بعد ان کے مالک مکان پر بھی اب مقدمہ درج کر دیا گیا ہے کہ آپ نے تحقیقات کیوں نہیں کی۔ تو اب والدین سے گزارش ہے کہ جب آپ کی بچی یا بچہ ویڈیو گیمز کھیل رہا ہوتا ہے تو یقین کیجئے آپ اس پہ نظر رکھیے، اس کو مانیٹر کیجئے، اس کی حرکات کو دیکھیے، ایسا نہ ہو کہ آپ کو پچھتانا پڑے۔ تو بہتر ہے اپنے بچوں کے ٹیکنالوجی سے استفادہ کرنے دیجئے، لیکن ان کے اوپر نظر بھی رکھیے، اتنی چھوٹ نہ دیجئے، کیونکہ بچے نہ سمجھ ہوتے ہیں تو الٹیمیٹلی وہ ایسا قدم اٹھا لیتے ہیں۔ ابھی تک اس لڑکی کی بازیابی کے لیے وہاں سے انڈیا سے کوئی ایسی صورتحال پیدا نہیں ہوئی، لیکن اب دیکھتے ہیں حکومتی سطح پر شاید اس معاملے کو اٹھایا جائے اور اس کو مسٹیک قرار دے کر شاید اس کو واپس پاکستان لانے کی کوشش کی جائے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا وی لاگ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔